पोहरू नाले ने आज तक बहुत ज्यादा मासूमों की जानें जो है वो ली है, और आज फिर एक बार एक मासूम कमसिन बच्ची की जान जो है वो इसी पोहरू नाले में जो है वो हुई। उसकी मौत यहाँ पर वाक़ा हुई। कपड़े धोने के सिलसिले में ये बच्ची जो है पोहरू नाले में जो है वो कपड़े धो रही थी, लेकिन मौत अटल है। अनफॉर्चुनेटली जो है इसी पोहरू नाले में जो है वो यहाँ पर गई है, और अभी अभी जो है उसकी डेड बॉडी यहाँ पर जो है लाई गई है। सादिया मकबूल इसका नाम है, तकरीबन 9th क्लास की ये बच्ची। आपको पिछले साल याद होगा इसी इलाके में, इसी जगरपोरा में ही सलकूट की बच्ची एक है जो है, शायद यही मंथ चल रहा था, मुझे अभी भी याद है, शायद जुलाई या अगस्त का महीना चल रहा था। उस टाइम भी यहाँ पर जो है इसी पोहरू नाले में सलकूट की एक बच्ची यहाँ पर रिलेटिव्स के यहाँ आई थी और उसकी जान यहाँ पर चली गई। आज वो दौर है जब हमारे बच्चे, जब हमारी बच्चियां नदी नालों के शिकार होते हैं, टंक्स में डूब जाते हैं, स्ट्रीम में डूब जाते हैं। कुछ तो यहाँ पर नहाने के बहाने जाते हैं, लेकिन कुछ यहाँ पर आज खुद जाते हैं, फिर मौत का बाइस बनते हैं। ये लोग मकामी लोग हैं। इस वक्त सदमे की लहर जो है वो इस वक्त इस कावारी जगरपुरा लदरवन, माफ कीजिएगा, कावारी जगरपुरा हंदवारा में है। यहाँ पर लवाहिकीन इस वक्त बड़े परेशान है, क्योंकि माँ बाप को आज थी कि ये बेटी जो है बड़ी बनकर जो है डॉक्टर बनेगी, इंजीनियर बनेगी, या बाकी और कोई यहाँ पर प्रोफेशन अपनाएगी, माँ बाप की खिदमत करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जनाब क्या नाम उस टाइम? जगतपुर ये कुछ रिश्तेदार शका वाले सब क्या नाम उस टाइम? गुलाम यूश क्या कित सपो दिवाका आज नाला पोरस मज एक बच्ची गमस पलव छलने गमस अनफॉर्चुनेट गमस तत आबस मज गमस डेथ अम सज। मगर वजह यथ गामस मज मुश्किलात आबक त्रेशन मुश्किलात जल जल पानी घर घर पानी गवर्नमेंट दवा कर, मगर तम बावजूद अगर यह आब दस्तियाब ये आसे यह बच्ची गसे नालस पे कि कावोर इग्नोर आमुत कर। बोरवेल ये डगवेल बनियामुत आज ब्रो 5 वरी त्रेशी ओवरहेड टैंक बना तम खुद टेंडर सह आई न कह त्रेश मज जबरदस्त वैसा यह ज़राअत सोन यपर यह आबदाद तरसान आबदाद तरसान अत गरस वनकस कोता सदम वोत यथ गामस कोता सदम वोत हेको न बयान कर। मकबूल सबस शायद बच्चे 3 बच्चे लड़के 2 जबरदस्त मुश्किलात जबरदस्त परेशान वनकस इलाक वजह अगर यह त्रेश ये आब आसे ये दस्तियाब अच्छे जगरपोर पे आब सह 2-4 दुह कुन दह कुन सह कैसन गरन ये कैसन गरन पूरस गामस कह ये कि जन वनकस गवर्नमेंट दावा कर घर घर जल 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 मगर बिल्कुल तुम हुक्मरान आए यमो दुत पन दोप 7 पोरन खालो 10 पोरन सा खस अकावरस आब सह ना आब कुन कह वन तुम एडमिनिस्ट्रेशन तुद वसादत कर एडमिनिस्ट्रेशन LG एडमिनिस्ट्रेशन थोड़ा DC मैडमिश गुजारिश कर गुजार जोन दिवान यथ गामस कुन दीतो थोड़ा तवज्जो दीतो यह हादसात गश्न बे दोबार जल्दी खाल तकरीबन घंटे बाज आए खालना घंटे बाज गई अवेलेबल, मगर तम डेथ गम 9th क्लास। आपको याद होगा कि हाल ही में राजवार के एक एरिया में किस तरह एक फैमिली जो है वो नेस्त नाबूद हुई। पूरी फैमिली जो है वो चली गई, बहाना था पानी का। और आज ये लोग भी दर दर के ठोकरे खा रहे हैं। कावारी जगरपुरा के लोग, इनका मानना है जितने भी हुक्मरान यहाँ पर आज तक बरसरी इक़्तिदार में आई, उन्होंने देखा कि किस तरह से हमारे बच्चे जो है नदी नालों के शिकार हो जाते हैं। इनका मानना है अगर यहाँ घर में पानी की फैसिलिटी अवेलेबल होती तो शायद ये सादिया आज हमसे जुदा न होती। ये अफसोस से कहना पड़ रहा है कि पोहरू नाला जो है वो पिछले कई सालों से यहाँ पर जो है एक्टिव है, लोगों को खाने में, लोगों को निगलने में, लेकिन बहाना क्या है? नदी नाले के नजदीक हम क्यों जाते हैं? इसी सिलसिले में कि हम वहां कपड़े धोए या नहाने के बहाने या पानी लाने के बहाने। ये बिल्कुल कहाँ जरिए आबुक जरिए पत्मे 2 वरी ब्रो 3 वरी ब्रो हुकूमत PDP BJP हुकूमत तम सात नजदीक डगवेल आमुत खन बदकिस्मती सान आज गई 4-5 वरी सह डगवेल लिफ्ट कर तुम हर ओवरहेड टैंक मज तूत खर्च गवर्नमेंटस अत पे कह, मगर बदकिस्मती सान वन तुम आव न सह कर कहें। अच्छा यम पोरू नाल गई वारिया शिकार वजह क्या इसके थोड़ा बहुत सेफ्टी दिवान अगर वह आब वनो फिलहाल वनो पन कत बह वजह आब अगर दस्तियाब ये
تیل گژھِ نہٕ یہِ بچی گژھِ نہٕ تور کینٛہہ مجبوٗرن پیٚو أمِس پلو چھلنہٕ خٲطرٕ گژھُن یا تریش اننہٕ خٲطرٕ مجبوٗرن پیٚو تتھ گژھنہٕ خٲطرٕ آبٕچ لیول برابر بالکل آب چھِ اتھ چھِ سیر اتھ امہِ جایہِ چھِ سیر آلریڈی برونٛہہ پٮ۪ٹھ امہِ جایہِ چھِ واریاہ شِکار پٔتمٮ۪ن 15 وُہَن ییٚمہِ جایہِ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ لوٚگ میٲنِس گرس منٛز چھُ اکھ حٲدثہٕ امہِ دٔریاو کہِ ذٔریعہٕ ووتمُت مےٚ ٲس بچی زٕٹھ بچی بیٚنہِ سُہ چھُ گٔمٕژ امہِ دٔریاوٕچ شِکار تمہِ ساتہٕ یہِ چھِ بدقسمتی اگر آبُک وٕنکیٚنس اسہِ ییٚتہِ فیسلٹی آسہِ تیٚلہِ گژھِ نہٕ یِم حٲدثہٕ گژھان نہٕ کینٛہہ پانی نہ ہونے کی وجہ سے جہاں تک آج ہم ڈیجیٹلائزیشن کی بات کرتے ہیں آج ہم ترقی کی بات کرتے ہیں آج ہم سوشل میڈیا کا دور کہتے ہیں بیسک ایمنٹی سے ابھی بھی ہمارے لوگ جو ہے وہ ترس رہے ہیں اسی کپوارہ کے راجواڑ حالانکہ سب سے زیادہ لیڈرشپ سب سے زیادہ ووٹ ڈالنے میں اگر کوئی ڈسٹرکٹ فیمس ہے وہ یہی کپوارہ ہے لیکن ان حکمرانوں کے لیے شرم کی بات ہے جو آج تک برسر اقتدار میں آئے لیکن پانی کی بات کریں بجلی کی بات کریں سڑک کی بات کریں آج تک انہوں نے مہیا جو ہے وہ ان لوگوں کو نہیں رکھے جس کی وجہ سے آج قیمتی جانیں جو ہے وہ چلی جاتی ہے راجواڑ کے اس ایریا میں پھر پانی پہنچایا گیا دوسرے دن اے ڈی سی صاحب نے لائنیں بچھائی لیکن ایک فیملی وہاں پہ چلی گئی اسی طرح سے اب یہاں پر جو ہے پانی آپ پہنچائیں گے لیکن جو جان چلی جاتی ہے جس باپ کو اپنا لخت جگر چلا جاتا ہے یہ وہی باپ جانتا ہے جس جگہ آگ لگ جاتی ہے میں اس وقت یہاں پر کاواری جگر پورہ میں موجود ہوں یہاں پر آج تقریباً 15 سالہ ایک بچی جس کا نام سعدیہ مقبول بتایا جا رہا ہے یہاں پر اپنے ہی بالکل گھر کے آس پاس ہی پہرو نالے کے کنارے جو ہے وہ کپڑے دھو رہی تھی تو اچانک سلپ کی وجہ سے جو ہے وہ وہاں پر گہری کھائی میں گری ہے جس کی وجہ سے اس کی ڈیڈ باڈی جو ہے اب ان کو ملی ہے حالانکہ اس کو بچایا نہیں گیا ہے اب پوسٹ مارٹم کی فارملٹیز بھی کی گئی ہے اب بہت سارے حکمران لوگ یہاں پر آئیں گے تعزیت پرسی کے سلسلے میں لیکن اصل میں یہ وجہ کس طرح ہوا یہ حادثہ اس کے پیچھے ریزن کیا ہے اس کے بارے میں یہاں پر کوئی نہیں سوچے گا حکمران یم تہ آئے تمو کیا کرو وہ اگر آب آسے تیل گژھِ یہ ظلم گژھِ نہٕ کینٛہہ اچھا یہ ظلم گوٚو امہِ وجہ آب چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ اچھا پورو نالس یل آلریڈی پاے چھ لُکن یہ بڑا خطرٕ وول نال تیل کیٛاہ چھِ گژھان مجبوٗری چھنہٕ حظ مجبوٗری چھنہٕ حظ نصف مطلب مُسلمٲنی چھِ صفٲیی بالکل ییٚلہِ نہٕ صفٲیی گٔے تیٚلہِ کیٛاہ کرو یہ آپ دیکھیے مجبوری بھی کہیں ہوتی ہے آپ دیکھیے یہ اس وقت غمزدہ پریوار یہاں پر ہے مصیبت کی لہر یہاں پہ دوڑی ہے اس پوری بستی میں پورا کپوارہ جو ہے وہ اس صدمے میں شامل ہے پچھلے سال بھی آج ہی کے دنوں ایک لڑکی جو ہے سلکوٹ سے جو ہے وہ یہاں پر جو ہے اسی پہرو نالے میں چلی گئی تھی اور آج سعدیہ ہم سے جو ہے وہ جدا ہوئی میں آپ کو ویژولز جو ہے وہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں اس وقت ہم اس وقت اسی محمد مقبول کے گھر کے باہر کھڑے ہیں اور جہاں پر یہ آج انفارچونیٹ انسیڈنٹ جو ہے وہ پیش آیا ہے ابھی جو ہے آخری رسومات جو ہے وہ ادا کی جائے گی لیکن بڑی ہی دکھد سے کہنا پڑ رہا ہے کہ آج اور ایک بچی جو ہے وہ ہم سے چلی گئی ہے اور اس وقت غمزدہ پریوار یہاں پہ ہے یہ ان کا گھر ہے یہ افسوس کے لیے تعزیت پرسی کے لیے آپ بہت سارے لوگ یہاں پر آئیں گے لیکن یہ کوئی نہیں سولوشن ڈھونڈے گا کہ بالآخر یہاں پر سعدیہ کی موت اگر واقع ہوئی تو کس طرح ہوئی یہاں پر غسل دیا جا رہا ہے لیکن ٹس سے مس جو ہے ایڈمنسٹریشن نہیں ہوتی ہے کہ پہرو نالے کے شکار یہاں پر ہماری بیٹیاں ہمارے بچے کیوں ہو رہے ہیں یہاں پر لوگ کلیئرلی الزام لگا رہے ہیں کہ اگر پانی کی فیسلٹی یہاں پہ دستیاب ہوتی تو آج شاید جو ہے یہ سعدیہ اس کی جان جو ہے وہ بچ جاتی بہت سارے ویورز ابھی ہمارے ساتھ جڑے ہیں ہم اس وقت جو ہے کاواری جگر پورہ ہندوارہ میں موجود ہے جو کہ ڈسٹرکٹ کپوارہ کا ایک پارٹ پڑتا ہے تو یہاں پہرو نالہ بالکل قریب سے ہی گزرتا ہے اس پہرو نالہ کے نزدیک ایک بچی جس کا نام سعدیہ 9th کلاس بچی کپڑے دھونے کے سلسلے میں شاید تیاری کر رہی تھی کہ کل مجھے اسکول جانا ہے اپنی یونیفارم کو دھوؤں لیکن وہاں پر جو ہے پہرو نالے میں چلی گئی ہے جس کی وجہ سے اس کی موت جو ہے وہ واقع ہوئی ہے یہ بہت ہی افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ آج کل ہمارے بچیاں ہمارے بچے جن کے ماں باپ کو یہاں پر آش ہوتی ہے کہ میری بیٹی میرا بیٹا بڑا ہو کر آفیسر بنے ڈاکٹر بنے سائنٹسٹ بنے تو وہ جو ہے اس عمر میں کم سن عمر میں اب کوئی کہے گا یہ موت اٹل ہے موت تو ٹھیک ہے لیکن وجہ کیا کارن کیا بنتا ہے کارن تو یہاں پانی کا نہ ہونا بنتا ہے ابھی جو ہے اب یہاں پر آخری رائٹس جو ہے اس کو پرفارم کیا جائے گا غسل دیا جا رہا ہے حالانکہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ مشتاق صاحب ایک شریف شخص ہے اور یہ بیٹی بھی بہت زیادہ شریف تھی 9th کلاس کی بچی جو آج ہم سے جدا ہوئی
हम इस वक्त इसी लोकेशन पे मौजूद है जिस लोकेशन पे आज एक बहुत बड़ा हादसा फिर से हमें देखने को मिला कि सादिया मकबूल, मोहम्मद मकबूल शाह, उसके वालिद का नाम मोहम्मद मकबूल शाह, तो वो जो है हमसे चली गई। इस वक्त गुस्ल दिया जा रहा है लेकिन जान जो है वो चली गई है। ये देखिए आप, गमज़दा परिवार इस वक्त खून के आंसू जो है वो बहरा रहा है, और क्यों न हो, हर एक की आंख यहाँ पर नम है, क्योंकि लगातार इस तरह के अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स, जगतपुरा की बात करें या कावारी की बात करें, इस एरिया में अक्सर व बेशतर देखने को मिलता है। अब कारण यही है कि इस एरिया में पानी नहीं है। जिस तरह से लोग बता रहे थे कि इस एरिया में जो है वो पानी नहीं है, जो मेन कारण बन जाता है यहाँ पर। अफसोस से कहना पड़ रहा है कि आज फिर एक बार कीमती जान जो है वह हमसे चली गई। एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए यहाँ तक आ जाए, यहाँ के लोगों के साथ बात करें, गमज़दा परिवार के साथ बात करें और जानने की कोशिश करें कि अगर ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट आज पेश आया तो क्यों आया, किस वजह से यहाँ पर जो है इस बेटी की मौत वाक़ा हुई। अगर पानी नहीं है यहाँ पर तो कल कोई और बच्ची भी जा सकती है। अब इनको बेचारों को जो है और कोई चारा नहीं है। अब घर में जो है वो पानी नहीं है तो किस तरह जो है यहाँ पर खाने के लिए पानी नहीं है तो धोने की बात ही नहीं है। लाइव विजुअल्स आपको हम कावारी जगरपुरा से दिखा रहे हैं, जहाँ पर आज सादिया नामी एक 15 साल बच्ची कपड़े धोने के सिलसिले में पोहरू नाले के किनारे गई थी। वहां पर नाले के अंदर गई और उस एक घंटे के बाद उसकी मौत जो है वो वाक़ा हुई है।